स्टेडी। ये रहा, ये क्या, ओ सैंड ड्यून्स आ गए। ओ लाल मेरी पते रखियो भला झूल लालने सिंधड़ी दा सेवन दा सखी शहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर। आज क्या था? आज ये खैरात की थी हम लोग ने, सब आपकी वो खानदान वगैरह आए हुए थे यहाँ पे? सारी बरादरी के बंदे। तो यह जी मारवी वेल, यहाँ से हम इस कुएं से पानी निकालेंगे। सुबह 7 बजे आते हैं, इधर मस्जिद है, क्यों जो ये गांव है सारा गैर मुस्लिम। हेलो जी, गुड मॉर्निंग फ्रॉम इस्लाम कोट। अभी हम मौजूद हैं थर के रीजन में। आज का हमारा प्लान है, हमने जाना है नगर पार्कर, पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर। रास्ते में मारवी वेल, करुंजार माउंटेन्स, टेम्पल्स, ये सब एक्सप्लोर करते करते हमने बॉर्डर एरिया में एंटर होना है इंशाल्लाह। क्विकली अगर रिकैप देता जाऊँ तो मैं आया था लाहौर से कराची, कराची से ठट्ठा, ठट्ठा से नौकोट फोर्ट, मिट्टी शहर, और फिर हम इवनिंग में इस्लाम कोट पहुँचे थे। इवनिंग में हमने ये कंटेनर होटल लिए थे जिसकी प्राइस 4500 थी। प्रीवियस वीडियो में वैसे भाई बता भी चुके हैं। इसमें हमारा ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है, बाइक्स हैं हमारी पीछे रेडी। तो भाई साहब यहाँ पे है PSO का एक पेट्रोल स्टेशन। 2300, 8.5 लीटर एंड 2300। सो फ्यूलो वाला काम हमारा हो चुका है। और यहाँ पे एक बस खड़ी हुई है, प्रेम नगर इस्लाम कोट डिस्ट्रिक्ट थर पार्कर। सामने है जी सहरा। और अगली अपडेट ये है कि यहाँ पे जो मेरा फ्रंट वाला माउंट लगता है फ्रंट व्यू के लिए, वो मैंने हटा दिया बिकॉज़ आपको पता है कि बॉर्डर एरिया है और वहाँ पे कैमरा, ड्रोन, इन सब चीज़ों से रिस्ट्रिक्टेड जोन होता है, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें अलाउ नहीं होती। तो मैंने पहले ही हटा दिया। चेक पोस्ट आएगी तो चेक पोस्ट पे अपना ये हेलमेट कैम है, इसको भी ज़रा आगे पीछे कर लेंगे इंशाल्लाह। और यहाँ पे सारा जो आपको लैंडस्केप और कल्चर ये सब कुछ मिलेगा, वो आपको बिल्कुल राजस्थान और सिंध का कम्बिनेशन मिलेगा। अगर आप उस साइड से जैसलमेर वाली साइड पे हैं इंडिया में, तो और ये कल्चर आपको बिल्कुल एग्जैक्ट से मिलेगा, क्योंकि ये सब एक ही थे। आफ्टर पार्टीशन ये सेपरेट हुए हैं। रेंजर्स चेक पोस्ट, तो ये लिखा हुआ है इन्होंने साइन बोर्ड। तो बेहतर है कि वहाँ पे मगज़मारी करने की बजाय हम अपने ये जो कैमरा है ना, इसको उतार के ना कहीं से जगह कर लें, चेक पोस्ट गुजार के कहीं ना कहीं इसको दोबारा लगाने की कोशिश करेंगे, नहीं तो आईफोन जिंदाबाद। तो चेक पोस्ट हम क्रॉस कर रहे हैं, तो कैमरा वापस माउंट हो गया एंड वी आर गुड टू गो। मोर पपैया मीठा बोले कोयल शोर मचावे, ओ झिरमिर झिरमिर नेवला पर से पवन हिलोला खावे, मोर पपैया मीठा बोले कोयल शोर मचावे। और यहाँ के जो बैल हैं या भैंस गाय हैं, इनके जो सिंग हैं वो बिल्कुल ये ऊंचे होते हैं। ओह हो, ये देखे ज़रा। यहाँ पे जितने भी मैंने देखे हैं ना साइड पे जो बोर्ड्स वगैरह लगे हैं, उनमें यहाँ तो इंग्लिश मेंशन है, यहाँ तो सिंधी मेंशन है। अब सिंधी लुबेल आवाज़ समझ आ जाता है, लेकिन इन्होंने अपनी जो लोकल लैंग्वेज है उसको ज़्यादा प्रमोट किया हुआ है, एंड हम पंजाबी होने के बावजूद ये सब नहीं कर पाते। इधर को लाई जा रहा है उनको, थोड़ा लेफ़्ट राइट कर। इन्होंने तो स्पेन बुल की तरह मुझे उठा के फेंकना है। ओह एंग्री, गुस्सा आ रहा है। अबे येलो कलर का इनको ट्रैक तो नहीं करता। अस्सलाम वालेकुम जी। वैस भाई ये है कॉल की फील्ड्स, यहाँ पे हो रही है वो माइन इसकी। क्या बात है, चेक करें आप ज़रा। यहाँ पे आपको ज़रा आईफोन से जूम इन करके दिखाते हैं कि हम क्या देख पा रहे हैं। ये हैं जी वो सारी फील्ड्स और माइनिंग वगैरह जहाँ पे हो रही है, ये सारा यहाँ पे इंडस्ट्री है।
मेवना पर से पवन हिलोला खावे मोर पपैया मीठा बोले कोयल शोर मचावे। और ये पाक चाइना ने मिलके बनाई है। और आपको पता ही है जब पाक चाइना कोई रोड बनाता है उसका लेवल जो है KKH जैसा होता है। और यहीं से लेफ़्ट साइड पे नगर पार्कर है 76 किलोमीटर्स। मारवी वेल भी इस तरफ है। जो थरकोल पावर प्लांट आप देख के आए हैं जो इस तरफ है, जो धुआं आपको उठता हुआ नज़र भी आ रहा होगा। सो अभी VIP किस्म का रोड स्टार्ट होने वाला है, पाक चाइना फ्रेंडशिप। आए चलें सर, टनल जाएंगी, टनल्स KKH की तरह। ओ मेरे पास यार किल स्विच है, मैं अब CB की तरह क्यों बंद कर रहा हूँ। लेट्स टेक अ पिक्चर ऑफ अवैस भाई। जाओ सर। अब इस स्टॉप पे ये हो गया कि नगर पार्कर का रास्ता हमें मिल गया। वी आर पाकिस्तान, यस वी नो। दूसरा काम ये होगा कि ये हमें माउंट लगाने का ज़रा मौका मिल गया। अब ज़रा फ्रंट व्यू से भी मुझे देख सकेंगे बात करते हुए। क्या बात है जी। और थर के सहरा खूबसूरती, सुभान अल्लाह। ओ सैंड ड्यून्स आ गए। अवैस भाई मैं ज़रा बटन दबा के इसको ज़रा ट्रेल बाइक में कन्वर्ट कर लूँ, फिर ऊपर चलते हैं। तो हम भी ज़रा ऊपर चलते हैं। अवैस भाई आपको ये सामने नज़र आ रहे हैं। ओ लाल मेरी पते रखियो भला झूल लालने सिंधड़ी दा सेवन दा सखी शहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर अली दा पहला नम। ओ लाल मेरी जबरदस्त यार। ओ लाल मेरी। यहाँ पे क्योंकि सारा सहरा है और पानी वगैरह भरने के लिए ना मुझे ऐसा लगता है कि ये इस ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं। जो ये ट्रैक्टर की ट्यूब है इसमें ये फुल करके पानी लेके जाते हैं और फिर अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। ओ नाली बजे है घड़ी याले भला झूल लालने सिंधड़ी दा सेवन दा सखी शहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर अली दा पहला नंबर। ओ लाल मेरी ओ लाल मेरी। ओ चारे चराग तेरे बलने हमेशा, ओ चारे चराग तेरे बलने हमेशा। ओ पंचवा महलन आही भला झूल लालन सिंधड़ी दा सेवन दा सखी शहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर अली दा पहला नम। ओ उच्चा रोज़ा पीरा तेरा, ओ उच्चा रोज़ा पीरा तेरा। हो हेठ वहे दरी जहाँ वो भला झूल लालन सिंधड़ी दा सेवन दा सखी शहबाज कलंदर दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर अली दा पहला नंबर। अब्दुल्ला साहब थोड़ा ऑफ रोड शुरू हो गया है, बाइक यहाँ पे स्किड कर रही है। होल्ड ऑन स्टेडी स्टेडी। ये रहा, ये क्या। मेरे को तो ऐसा लग रहा है मैं सरफरंगा आ गया हूँ। और ये हम आ चुके हैं गौरी टेम्पल। आज क्या था? आज ये खैरात की थी हम लोग ने। खैरात। सब आपकी वो ख़ानदान वगैरह आए हुए थे यहाँ पे? सारी बरादरी की बंदे। कुछ दिनों बाद होती है, कुछ हफ्तों बाद, क्या होता है? हफ्ते बाद होती है, साल बाद होती है, बोलते हैं कोई ठीक अपने है। अपने हिसाब से करते हैं। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मिठी और ये थर वाले रीजन में आपको हिंदू कम्युनिटीज़ भी मिलेंगी और मुस्लिम कम्युनिटीज़ भी मिलेंगी। तो यहाँ से जब हम थर वाली साइड पे इस्लाम कोट क्रॉस किया नगर पार्कर वाली साइड पे जाने के लिए, तो यहाँ पे आया गौरी टेम्पल।
اور جب میں یہاں پہ ڈرون وغیرہ چلا رہا تھا تو کافی زیادہ لوکل جو تھے وہ ساتھ اکٹھے ہوئے تھے اور بہت ہی یہاں پہ نا پرجوش ماحول تھا. اور یہاں پہ کوئی پوجا وغیرہ چل رہی تھی یا ایسا کوئی تھی ان کی ریلیجیس ایکٹیویٹی, تو وہ کمپلیٹ ہوئی ہے. تو اب مندر وغیرہ سارا خالی ہے. تو باہر کی طرف یہ ایسے برآمدہ ہے جہاں پہ ان کی ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہو رہی تھی. ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں اندر کی طرف. ویسے میں یہ بتاتا چلوں میں خود الحمدللہ مسلم ہوں, لیکن دوسرے مذہب کا بھی رسپیکٹ کرنا چاہیے. تو ہم اندر وزٹ کرتے ہیں کیونکہ ٹورسٹ ہے اور اس کو ہر مذہب کو وزٹ کر کے ایکسپیرینس شیئر بھی کرنا چاہیے. عبداللہ بھائی یہ ہے وہ احاطہ یا صحن جہاں لوگ یہاں کے ہندو جو لوگ ہیں اپنی مذہب کے حساب سے یہاں پوجا کرتے ہیں. اور یہ جین ٹیمپل ہے, 1376 میں اس کا بلٹ ہوا تھا, بنایا گیا تھا. تعمیراتی کام اس طرح کا ہوا ہے جیسے مسلم کی مسجد کے جو ڈومز ہوتے ہیں نا ہماری مسجد کے, اس کی شکل کو اس کو بنایا گیا ہے, تعمیر کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اندر انہوں نے مورتیاں وغیرہ بھی رکھی ہوئی ہیں. تو وہ بھی یہ ایکٹیو مندر ہے, کافی صدیوں پرانا ہے اور یہ دا ماسٹر پیس آف آرٹ ہے. جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, کس نے دیکھا, میں نے دیکھا, میں نے دیکھا. وہ نکل گیا, وہ جا رہا مور. تھر کے خوبصورت ناچتے ہوئے مور دیکھنے کے بعد ہم نے اپنی بائکس روکی بالوا کے ایک گاؤں میں. یہاں ایک پرانا کنواں ہے, a story that has been told for centuries, ماروی کا کنواں. تو یہ جی ماروی ویل, یہاں سے ہم اس کنویں سے پانی نکالیں گے. یہ آ چکا جی پانی. ابھی آپ چیک کرو, ادھر کھڑے ہوگا, چھوڑو اس کو. اسی کنویں سے ماروی نے عمر کوٹ کے حکمران عمر سمرو کو پانی پلایا تھا. ماروی کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر عمر نے ماروی کو اپنے محل میں لے جانے کا حکم دیا. عمر کوٹ کا وہ قلعہ جہاں ایک طرف دولت, زیور اور تخت کا راج تھا اور دوسری طرف ماروی. 1 سال تک عمر نے ہر حربہ آزما لیا, لالچ دی, طاقت دکھائی, مگر ماروی نے بادشاہ کی ملکہ بننے پر اپنے وطن کی مٹی کو ترجیح دی. اور وہ یہ کہتی رہی کہ اس کی آزادی اور وطن اس تخت سے زیادہ قیمتی ہے. شاہ عبداللطیف بٹائی نے شاہ جو رسالوں میں اسی ماروی کا ذکر کیا ہے. وہ ماروی جس کی انا نے ایک عظیم سلطان کو شرمندہ کر دیا. عمر ہار گیا اور ماروی جیت گئی. پروکار طریقے سے ماروی کو اس کے گاؤں بھجوایا, ایک عام لڑکی نہیں بلکہ صبر اور بغاوت کے خلاف ایک مثال بن کر. عمر ادا جن کی یتن وکیرے سے مارو رین ملے, عمر ادا جن کی یتن وکیرے سے مارو رین ملے. کہتیانی بہتیانی سانجھانی یا مار, عمر ادا جن کی یتن وکیرے سے مارو رین ملے. موت جیلو ملیر میں, موت جیلو ملیر میں, موت جیلو ملیر میں, موت جیلو ملیر میں, کھلیو پین چیرے سے مارو رین ملے. یہاں پر ہے جی یہ ماروی میوزیم. تو ابھی یہاں پہ اندر چلتے ہیں. اس کہانی کے اور بھی بہت سے ورژنز ہیں جس میں عمر کو ظالم حکمران دکھایا گیا ہے اور ماروی کی خودکشی کے قصے بھی منسوب کیے گئے ہیں. میں نے آپ کو شاہ عبداللطیف بٹائی کا ورژن سنایا ہے, لیکن ہر ورژن میں آپ کو مورل یہی ملے گا, ماروی نے بغیر کسی ویپن کے ایک عظیم طاقت کو شکست دی, وہ بھی بغیر کسی کمپرومائز کے. بہت سی شاعری میں آپ کو ماروی کی اپنے وطن سے محبت, سچائی اور انر انٹیگریٹی نظر آئے گی. سے مارو رین ملے, جیرے لائے زنجیرے سے مارو رین ملے. آفٹر وزٹنگ ماروی ویل ابھی یہاں پہ ارادہ بنا ہے, یہ جو ہٹ وغیرہ بنے ہیں, ادھر ایک ڈھابا ہے وہاں سے چائے پی جائے. ہمارا نام میں چنے سر. چنے سے. جی ہاں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے تو یہ ہمارا جو یہ پرانا یہ تھر کا رواج ہے نا, چنے سر کسی زمانے میں کوئی بادشاہ تھا, کوئی بڑا آدمی تھا, ٹھیک ہے, تو اسی لیے نام رکھ دیا. یہ بھی بڑے ہو جائیں گے, ایسے تو نام سے تو کوئی بڑا نہیں ہوتا ہے. واہ جی واہ, بادشاہ آدمی ہے یعنی کہ آپ. ہاں, کیا بات ہے. تو یہ بات ہے, اسی لیے یہ نام یہ لوگ رکھتے تھے. ابھی پہلے یہ کنڈا نام رکھتے تھے اور کھبڑ نام, یہ سارے درختوں کا نام ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس نام چلتا تھا تھروں کا. یہ
अभी तो नाम ही सिस्टम बदल गया। ये मेरा लड़का ही सामने ही बैठा है, इसका नाम है रिजवान है। दूसरा जो है उसका नाम है बरकत अली है। क्या बात है। हाँ, तो पहले तो ये सब नाम नहीं रखते थे। जी हाँ, मुस्लिम खास कर ली। अभी हम चाय से बनाते हैं, जो पीते तो बड़ी पसंद आती है। बहुत लोग आते हैं, कराची वाले तो कड़क चाय पीते हैं। ये यार रन ऑफ कच्छ है, कच्छ क्या है? कच्छ एक इलाका है, एक ज़िला है जो इंडिया में गुजरात है ना, अच्छा, का एक ज़िला है। गुजरात एक सूबा है, उसका एक ज़िला जो कहते हैं ना वो कच्छ है। और ये हमारा गांव है। मतलब हम माइग्रेट करके परदादाओं के ज़माने में जो हमारे माइग्रेट करके पाकिस्तान आए थे, जब पार्टीशन हुआ था उस दौर का ये। मुस्कुराइए, आप कच्छ में हैं। कच्छ में इस टाइम सूरज आग बरसा रहा है, क्या बताऊं। गर्मी ऐसी लग रही है कि दिल कर रहा है ये गेयर की जिप खोल लूँ, उड़ा के फेंक दूँ, लेकिन यार क्या करें ओए। ऑलमोस्ट अब सफ़र हमारा कोई 20-25 किलोमीटर का, क्योंकि सिर्फ रास्ता काटना नहीं है, इर्द गिर्द का जो कल्चर है, वो साइट्स हैं, उनको भी एक्सप्लोर करना और आपको दिखाना है। अबे थल्ले आन लगा सा अभी एक कौवे की मैं बलि देने लगा था, बच गया। जाते जाते ना कभी भैंसें आ रही हैं, कभी इस तरह के ये मवेशी आ रहे हैं। होए वो कित्थों इन्ने बड़े बकरे लाए हैं। क्योंकि अभी बॉर्डर एरिया शुरू हो जाना है, तो एक और मज़ीद चेक पोस्ट आनी है, तो हमने उससे पहले ये कैमरा वैमरा गायब करना है। तो ये लोकल से पूछ रहे हैं कि आगे कोई चेक पोस्ट वगैरह तो नहीं है। चेक पोस्ट आगे 200 मीटर पे चेक पोस्ट है। फ़ौरन आ जा भाई। तो भाई सब चेक पोस्ट हमने क्रॉस की है। चेक पोस्ट क्रॉस करने के बाद हमने जो अपना हेलमेट का कैमरा है वो लगा लिया। सामने जो हैंडल बार वाला कैमरा ना, वो तो नहीं अब लग सकेगा क्योंकि एक और चेक पोस्ट है। अभी यहाँ पर एक और टेंपल है, जैन टेंपल के नाम से, उसके साथ है बुद्धिसर मॉस्क। तो ये दोनों पॉइंट्स एक्सप्लोर करते हैं। तो आई होप सो कि आगे चेक पोस्ट आने से पहले हम अपना ये कैमरा उतार दें और हमारा ये जो सफ़र है ये बना रहे। आप ये जो कल्चर, रास्ते, ये सब चीज़ें एंजॉय कर सकें। बड़ा ही रिस्क उठाना पड़ रहा है वो वाह यार, आगे तो पूरा माउंटेन रेंज जो है वो स्टार्ट हो चुका है। अमेजिंग यार। वेलकम टू इरिगेशन डिपार्टमेंट। बुद्धिसर मॉस्क के लिए ये नेविगेशन है। सो वी विल टेक अ राइट ऑन द वे टू बुद्धिसर मॉस्क। और अब रोड जो है वो मज़ीद नैरो हो चुकी है। रोड तो क्या, ऑफ रोड है। और थर के इलाके की मट्टी है। यहाँ पे है जैन टेम्पल्स, जैन मंदिर। एक लाहौर में भी है ना, सफ़ा वाला चौक के पास जैन मंदिर। उसी तरह यहाँ पे इलाकाई जो यहाँ के मंदिर हैं, क्योंकि यहाँ पे जैसा कि मैं पहले 2-3 दफ़ा बता चुका हूँ, कम्युनिटी है, हिंदू कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा तादाद में। वो सामने मस्जिद का हमें गुंबद नज़र आ रहा है, तो मेरे ख्याल में बुद्धिसर मस्जिद इसी साइड पे है। जी हाँ, हम सही पहुंच गए हैं। ये बुद्धिसर मस्जिद ही है, लेकिन यहाँ का ऑफ रोड ज़रा टफ़ है। मट्टी में बाइक जो है वो धंस रही है। परफेक्ट, ये रही बुद्धिसर मस्जिद। सर मेरा नाम यार मोहम्मद ज़ात का खोसा हूँ। इधर से 8 किलोमीटर गांव है। सो सुबह से 7 बजे आते हो, इधर मस्जिद है। क्यों जो ये गांव है सारा गैर मुस्लिम। अच्छा, इधर आते हूँ, वो झाड़ू बाड़ू निकालते हो, पानी भर के बैठे हूँ, झाड़ू बाड़ू निकालते हो। इधर क्यों जो मुसलमान कोई नहीं है, उस वजह से आते हो, इधर बैठे हो। तो कितने के नमाजी आ जाते हैं? नमाज सर आते घूमने वाले वो आते हैं, नमाज पढ़ते हैं, जमायत नहीं होती है। क्यों जो मुसलमान इधर है ही नहीं। मस्जिद बनी है 1505 880 हिजरी। महमूद शाह बिन मुजफ्फर शाह गुजरात का हाकमज़ादा उसने बनाई है। माने इसको होते 530 साल होते।
اب جب ہم بائکس وغیرہ کھڑی کر رہے تھے نا اس کے گیٹ کے اوپر, تو وہاں پہ ہندو اور مسلمان اکٹھے بیٹھ کے بات چیت کر رہے ہیں, کھانا کھا رہے ہیں. ان کی یونٹی دیکھ کے نا بہت زیادہ دل کو خوشی ہوئی. اس مسجد کا بنانے کا عبداللہ بھائی مقصد یہ تھا کہ جب یہاں ہندو کمیونٹی اور بدھزم کمیونٹی آباد تھی نا, جب بدھزم یہاں سے ختم ہو گئے تو ہندو کمیونٹی یہاں پہ پروان چڑھتی گئی, اور جب ساتھ مسلمز بھی تھے, ظاہر سی بات ہے پاکستان آزاد ہی مسلمز کے لیے ہوا تھا. جب یہاں مسلم اور ہندو کمیونٹی بڑھتی گئی تو یہاں کے بادشاہ نے یہ مسجد تعمیر کروائی. مسجد کا اگر میں آپ کو اسٹرکچر بتاؤں نا, یہ سب آپ دیکھ رہے ہیں سب ہاتھ سے ہی تعمیر کیا گیا. ممبر کا جو یہ پھول بنایا گیا نا, یہ بھی بڑا خوبصورت ہاتھ سے تراشا گیا. مشینیں وغیرہ نہیں تھی, صدیوں پرانی مسجد ہے, اور خوشی ملتی ہے کہ اس طرح کے ریموٹ ایریاز میں بھی اس طرح کی عبادت گاہیں موجود ہیں. او مائی گاڈ یار, جو ماؤنٹین رینج آگے آگے نا, میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں اس کے لیے. کرنجار ماؤنٹین رینج, اوئے ہوئے ہوئے. اور یہ جو ٹریک ہے نا, یہ بائک کو اسکیٹ کر رہا ہے. او واو, وہ سامنے ہے جی ٹیمپل. اوہو, مٹھڑا رے مہمان بھلے آویا رے, او تاکڑی کراڑے من ہار رے, او مارا مٹھڑا رے مہمان بھلے آویا رے, او مارا پردیسی پکھیڑا بھلے آویا رے, او تاکڑی کراڑے من ہار رے, او مارا مٹھڑا رے مہمان بھلے آویا رے, او آو او تارا دسے زوریڑا رے. تو بائک رائڈ پہ جس ماؤنٹین رینج سے میں بہت زیادہ خوش ہو رہا تھا, میں ان کے قریب پہنچ چکا ہوں. یہ ہے جی کرنجار ماؤنٹین رینج. کمال یار, مجھے اس سب کو دیکھ کے پنچ پیر راکس کی یاد آ گئی, کیونکہ راکس فارمیشن بالکل ویسی کی ویسی ہی ہے. تو اب مندر جو ہے کافی پرانا اور خستہ حالت ہے, اور اس کی ہسٹوریکل اور جغرافیکل انفارمیشن جاننے کے لیے ہم اس کے پاس چلتے ہیں جس کے پاس یہ نالج اور انفارمیشن ہو, یعنی کہ اویس کلر صاحب کے پاس. عبداللہ بھائی, بودھی موڑ سے فری ہو کے ہم آئے جین ٹیمپل پر. اچھا, اس ٹیمپل کے بارے میں بتاتا چلوں, یہ تقریباً 600 سے 700 سال پرانا ٹیمپل ہے. اس وقت اس کا اسٹرکچر تھوڑا کمزور ہو گیا, اس لیے انہوں نے بعد میں یہ پلرز بنائے. ایکٹیو مندر ہے, ابھی بھی یہاں پہ ہندوازم جو مذہب ہے اس کی عبادت کی جاتی ہے, اور اس کے اندر کسی قسم کا گرینائٹ, ماربل یا سنگ مرمر یوز نہیں ہوا. کارونجر کے جو مین پتھر ہیں نا, ان سے یہ مندر تعمیر کیا گیا ہے, اور پورا کمپلیٹ ہاتھ سے تراش کے اسے بنایا گیا. اور یہ جس جگہ پہ موجود ہے نا, یہ کارونجر کا سٹارٹ ہے, یعنی کہ آنگن ہے. کارونجر کے آنگن یا گود آپ کہہ لیں, اس میں یہ موجود ہے. بڑی خوبصورتی سے آج بھی یہ اپنی اصلی مقام پر موجود ہے. سامنے ہے کرنجار ماؤنٹین رینج. میں نے ذرا ٹیمپل کے بعد کیمرہ اتار دیا تھا, کیونکہ ایک دوسری چیک پوسٹ آنی تھی. ایک لوکل ٹاؤن ہے, وہ ہم کراس کرتے ہوئے یہاں تک آئے ہیں. یہاں پہ بھی ایک ٹیمپل بنا ہوا ہے. تو نیکسٹ ایڈونچر ہے ہمارا کرنجار ماؤنٹین رینج کا. اوئے ہوئے ہوئے, سبحان اللہ. وہ یار سامنے دیکھو, ایسے لگتا ہے جیسے گریٹ وال آف چائنا ہے. امیزنگ یار. او آو او تارا دسے زوریڑا رے, او مارا مٹھڑا رے مہمان بھلے آویا رے, او مارا پردیسی پکھیڑا بھلے آویا رے, او تاکڑی کراڑے من ہار رے, او مارا مٹھڑا رے مہمان بھلے آویا. تو اب ہے جی تھار کی نرم مٹی, جو کہ ٹائر کو اچھا خاصا کرے گی اسکیڈ, اور ایون جس میں پاؤں ڈالیں تو پاؤں بھی دھس جائیں. ادھر ایک آبشار پوائنٹ ہے, بیکاز وی آر کمنگ ان دا ونٹرس, اس وجہ سے یہاں پہ آبشار کا کوئی نام و نشان شاید نہ ہو. میرے خیال میں وہ ساری آبشار یہاں سے آتی ہوگی. کیا بات ہے جی سندھ کی, اور کیا بات ہے جی کرنجار ماؤنٹین رینج کی, اور کیا ہی بات ہے نگر پارکر کی. کیا تر و تازہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. دل نہیں کرا یہاں سے جانے کا, لیکن ابھی ہم نے بارڈر والے جو ایریا اس کے قریب جانا ہے, تو یہاں سے چلتے ہیں. اویس بھائی بھی ہمارا انتظار کر رہے ہیں.
تو نگر پارکر سٹی ہم نے کراس کر لی ہے کیمرے وغیرہ اتار کے. ابھی ہم جا رہے ہیں پاکستان کے آخری گاؤں قاسبو کی طرف, اور یہ بالکل ہی ریموٹ ایریا ہے. کوئی پتہ نہیں کب یہاں سے اس طرح کے جانور مال مویشی نکل آئیں. ابے کوئی اور تو نہیں نا ہے؟ آل کلیئر. تو کرنجار والے لینڈسکیپ کی نسبت یہ والا جو لینڈسکیپ ہے یہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. چیک کریں یار اللہ تعالیٰ کی قدرت. او ہو سبحان اللہ. another قافلہ of these مال مویشی. او بھائی ادھر رہو, اس سائڈ پہ ان کے چھوٹے چھوٹے مندر بنے ہیں. کمال قسم کا نرم مٹی پر آف روڈ کرنے کے بعد آخر کار ہمیں یہ پیچ ملا ہے اسفالٹ روڈ والا. یہاں سے میکسیمم اب 1-2 کلومیٹر رہ گیا ہوگا بہت. اوہ راک چیک کریں آپ یار, امیزنگ. اوپر کی طرف چلتے ہیں. Steep, lowest gear and keep moving. Steady, steady, steady. And here we are. So after amazing kind of off-road, we are at Churia Mandir, and which is our last town of Pakistan. تو ابھی ہم اوپر چلتے ہیں. بائکس اپنی یہاں پہ پارک کر لی ہیں, اور پیچھے کا جو منظر ہے ٹاپ سے وہ بہت ہی لیول کا ہے. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, فائنلی وی آر ایٹ انڈیا پاکستان بارڈر. سامنے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہوں بارڈر لائن ہے, لاسٹ ولیج آف پاکستان قاسبو, اور سامنے ہے جی چوریا مندر. اس لائن کے اس طرف ہے گجرات اسٹیٹ. ایک لمبا پیچ کاٹا ہے ہم نے, پہلے لاہور سے کراچی اگینسٹ دا اوڈس, پھر اس کے بعد کراچی سے لے کے اسلام کوٹ, نگر پارکر, پھر یہاں تک پہنچے ہیں. اینڈ آئی ایم سو مچ ہیپی. ایک ایک اچیومنٹ ہے میرے لیے جو ناقابل فراموش ہے, اور یقین کریں وہی خوشی ہو رہی ہے جو ایک ٹائم پہ کنجرا پاس دیکھ کے ہوئی تھی, وہی خوشی ہو رہی ہے جو ایک ٹائم پہ کشمیر LOC دیکھ کے ہوئی تھی. اسی طرح آج یہاں پہنچے ہیں ایک الگ سرحد پہ. تو ابھی میں مندر کے سائڈ سے ادھر اوپر جا رہا ہوں, اس راک کے اوپر سے. وہ ہو اوپر تو راک کے اوپر سے تو کیا ہی کمال کے مناظر ہیں. سن از اباؤٹ ٹو سیٹ. گولڈن اور مل گیا ہمیں آج بھی. تو سامنے یہ جی میرے چوریا مندر, یہاں کا سب سے بڑا مندر ہے, اور یہاں پہ ان کی وہ شیراں والی ماں ہے. ویس بھائی چلیں. ہاں جی بس چلتے ہیں, سن سیٹ ہو چکا ہے ہمارا, اور بس اب ہماری رہائش گاہ کی طرف چلتے ہیں. اور عبداللہ بھائی توڑا ہو گیا ہے کیا جی, سندھ, پنجاب, بلوچستان. تو آپ نے اپنا سفر شروع کیا پنجاب سے, اور پہلے ہم نے آپ کو وزٹ کروائے بلوچستان, پھر ہم سندھ لے کے آئے, اور سندھ کا بھی وہ آخری کونا جب ملک ہی ختم ہو گیا, ہم آپ کو وہاں تک لے کر آئے. آگے انڈیا بارڈر ہے, اب اس سے آگے ہم نے آپ کو لے جا نہیں سکتے, ورنہ میں آپ کو وہاں تک بھی لے جاتا. تو بس اب یہاں سے نکلتے ہیں اور اپنی رہائش گاہ کی طرف چلتے ہیں. تو بھائی صاحب سورج ہو چکا ہے غروب, اور ابھی ہم نے یہاں سے وہی آف روڈ پیچ کرنا جو کر کے آئے ہیں. نرم والی مٹی ہے, بائک کو جو اسکڈ کرتی ہے. ارادہ یہ ہے اسلام کوٹ واپس پہنچیں, SZS جہاں سے ہم نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا, آج وہاں تک پہنچیں کیونکہ وہ بڑے VIP قسم کا ہوٹل تھا, اور کمفرٹ ہمارا وہاں پہ اچھا تھا. تو کوشش یہی ہے کہ وہاں چلتے ہیں. پورا 100 کلومیٹر ہے, بھگاتے ہوئے جانا ہے انشاءاللہ. تو ملتے ہیں جا کے ذرا ہوٹل میں. 30 کلومیٹر کا پیچ کرنے کے بعد ہم یہاں پہنچے ہیں. مٹی اور مٹی, یہ دیکھیں جی اویس بھائی, مچھروں کی لاشیں لگی ہوئی ہیں. وہ شیشہ اٹھاؤ.
की हाल है? ओह माय गॉड डूड, कितनी ज़्यादा मच्छरों की लाशें लगा के लाया इधर तक। ओए होए होए होए। अल्हम्दुलिल्लाह अपना जो था वो फिर भी सीन बेहतर है, कोई दर्जन तक होगी, लेकिन इधर तो पूरा जुलूस है। आखिरकार 125 किलोमीटर का मिट्टी पैच करने के बाद हम पहुंच चुके हैं इस्लाम कोर्ट के उसी होटल में जहां आज हमने अपने सफ़र का आगाज़ किया था। शक्ल आपको मेरी उतरी हुई नज़र आ रही होगी। और इसी होटल में हमने कल रात भी गुजारी थी। रेट आपको पता है 4,500 रुपये हमने दिया था, तो उसी रेट पे हमें वही रूम, कंटेनर रूम दोबारा मिल गया। सो अभी ये गियर वगैरह उतारते हैं, ज़रा शावर वगैरह लेके फ़्रेश होते हैं और कुछ खा पी के आज हम अपने दिन का इख्तिताम करते हैं। सिंध का ये रुख ना तो मैंने कभी ऐसा सोचा था कि मिलेगा। करुंजार माउंटेन्स में दिल से मुझे इतने पसंद आए हैं कि यार क्या बताऊँ। दूसरा फिर बॉर्डर एरिया और वहाँ का जो कच्चे का ऑफ रोड। सो उम्मीद करूँगा आपको ये नगर पार्कर की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। कल हमने जाना है यूके क्या है वो कल की वीडियो में मिलते हैं। मुझे दे इजाज़त, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।